बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज सूरह मरियम के आयत नंबर 11 से आज का सबक स्टार्ट होगा। देखें, औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या यहया खुज़िल किताब बिक़ुव्वा व आतैनाहुल हुक्म सबिय्या व हनानम मिन लदुन्ना व ज़का व कान तक़िय्या व बर्रन बिवालिदैहि व लम यकुन जब्बारन असिय्या व सलामुन अलैहि यौम वुलिद व यौम यमूत व यौम युबअसु हय्या वज़्कुर फिल किताबि मर्यम इज़ इंतबज़त मिन अहलिहा मकानन शर्क़िय्या फत्तख़ज़त मिन दूनिहिम हिजाबन फ़अरसलना इलैहा रूहना فتمثل لها بشرا سويا قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا فحملته فانتبذت به مكانا قصيا فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا। आज का सबक यहाँ मुकम्मल हो गया। आयत नंबर 25 में सूरह मरियम।